मैं अपनी सौतेली माँ के जुल्म से तंग थी और यही सोचती थी कि जब शादी होगी तो मेरी जान छूट जाएगी। लेकिन मेरा निकाह हुआ तो अपने दूल्हे को देखने के लिए बेचैन थी। मैंने पहले उसे कभी नहीं देखा था, लेकिन जैसे ही वो अंदर दाखिल हुआ तो मेरी रूह फना होगी, क्योंकि वो तो एक बच्चा। मेरा नाम सायरा है। मेरी माँ मुझे जन्म देते ही दुनिया से रुखसत होगी तो मेरे वाले ने दूसरी शादी कर ली। मेरी सौतेली माँ ने मेरे साथ कभी अच्छा सलूक नहीं किया था। मेरी सौतेली माँ को एक बेटा और दो बेटियां हुई। जुनेद मेरा एक ही सौतेला भाई था और सना और सबा मेरी सौतेली बहनें थी। घर में मेरी हैसियत एक मुलाजमा की जैसी होकर रह गई थी, क्योंकि घर पर मेरी सौतेली माँ और उसके बच्चों का राज था। मेरे अब्बा थोड़ा बहुत ख्याल रखने मेरा, लेकिन इनका भी सारा ध्यान अपने दूसरे बच्चों पर रहता। मुझे पढ़ने का बहुत शौक था। अब्बा ने मुझे तालीम तो दिलवाई, लेकिन मेरी तालीम मैट्रिक तक की अधूरी रह गई। मेरी सौतेली माँ ने मेरी पढ़ाई छुड़वा कर मुझे घर के कामों में लगा दिया। मैं एक कमज़ोर लड़की थी और मेरे अंदर अपने हक के लिए आवाज़ उठाने की हिम्मत ना थी। एक लड़की की माँ उसकी ताकत होती है, और वो ताकत मेरे पास नहीं थी। सौतेली माँ ने जितना बुरा सलूक मेरे साथ करना था कर लिया। मजबूरन मुझे पढ़ाई छोड़कर घर के काम करने पड़े। मेरी दोनों बहनों ने अपनी तालीम जारी रखी। हर अच्छी चीज़ उनके लिए आती थी, और जो चीज़ उनको पसंद ना आती वो मुझे दे दी जाती। वो कपड़े हों, जूते हों या खाने की कोई चीज़ हो, इंसान के दिल में किसी न किसी दूसरे इंसान का खौफ हमेशा रहता है। मुझे मेरी सौतेली माँ का खौफ था, और वो खौफ बचपन से ही मेरे दिल में बैठ गया। हमारे मुआशरे का एक बहुत बड़ा अलमिया यही था कि आजकल इंसानों से इंसान डरता है। इसी तरह मैं भी अपनी सौतेली माँ से बहुत डरती थी। जो मुझे उनकी चूड़ियों की खनक सुनाई देती तो मेरे हाथ पांव कांपने शुरू हो जाते। सौतेली माँ ने कभी मुझ पर हाथ नहीं उठाया, लेकिन मुझे उनकी आंखों से खौफ आता था। मुझे मारने की जरूरत नहीं थी। मैं इनकी आंखों से ही इतनी खौफजदा हो जाती, उनका काम यहीं से हो जाता था। मुझे दर्दों को करने का एक ऐसा ही मामूल। एक दिन था कि अचानक हमारे घर के सामने शोर उठा। मैंने परेशान होकर अपने अब्बा की तरफ देखा, जो खाना खाने में मशगूल थे। मेरी दोनों बहनें अंदर कमरे में थी और मेरी सौतेली माँ मेरे अब्बा के साथ बैठी हुई थी। थोड़ी देर बाद दरवाजे पर बहुत ज़्यादा दस्तक होने लगी तो मेरे अब्बा ने उठकर दरवाज़ा खोला। चाचा, रशीद जुनैद की लड़ाई हो गई थी कुछ लड़कों के साथ। उस लड़के के सर पर डंडा मारा और वो लड़का मर गया। जुनैद का एक दोस्त अचानक अंदर आकर बोला तो मेरी सौतेली माँ के साथ हाथ से खाना की प्लेट गिर गई। मैं भी परेशान हो गई और अब्बा भी परेशान हो गए। ये सब अचानक क्या हो गया? ये बात सच है कि मेरा सौतेला भाई आवारा लड़कों के साथ उठता बैठता था, लेकिन नौबत यहाँ तक आ जाए कि हम में से कोई भी नहीं जानता था। मेरे अब्बा तस्दीक के लिए बाहर गए। बाहर बहुत देर अंदर बाद आए तो उनकी हालत क्या थी जानी। खबर सच्ची थी। उसके बाद तो जैसे हमारे घर में मौत का सन्नाटा छा गया। अब क्या होगा? मेरी सौतेली माँ तुझे सुनते ही बेहोश होगी। बड़ी देर बाद होश आया। मेरा सौतेला भाई जुनैद लापता था। कत्ल के बाद वो शायद कहीं रूपोश हो गया था पुलिस के खौफ से। अब्बा के पास अब एक ही तरीका था कि इन लोगों के गांव जाने। जिनका लड़का जुनैद खातून मारा गया था उनसे माफ़ी मांगी कि वो एफआईआर ना करवाएं। अब्बा ने सोचा कि जितना खून बहा उन्होंने मांगा वो दे देंगे। जिन लोगों का कत्ल हुआ था वो लोग गरीब थे और एक गांव में रहते थे। हम शहर में कॉलोनी में रहते थे। गांव मेरे अब्बा की बापला में सरकारी नौकरी करते थे। अमीर तो हम भी नहीं थे, लेकिन शहर में रहने की वजह से हमारे रहन सहन से थोड़ा सा मुख्तलिफ था। मेरे अब्बा इन लोगों के घर गए यहाँ पर सफ़ेद मातम बिछा हुआ था। अब्बा ने उनसे कहा इन्हें जितना खून बहा चाहिए वो देने को तैयार हूँ, बस इनके बेटे को माफ़ कर दें, क्योंकि मेरे सौतेले भाई जुनैद का कत्ल का इरादा हरगिज़ न था। लड़कों के मां बन हाथापाई में डंडा लग गया और खून न निकलने की वजह से खून उसके दिमाग में जम गया और वो मर गया। अब्बा ने खून बहा देने की बात की तो उन्होंने खून बहा में उन लोगों के 50 लाख रुपए मांगे। अब्बा के पास इतना पैसा नहीं था। वो 7 से 8 लाख का बंदोबस्त कर सकते थे। वो भी कर्जा लेकर अब्बा परेशान हो गए तो कहा मेरे पास इतनी रकम नहीं है। तो वहाँ पर पंचायत में बैठे हुए कुछ अफराद जो असलाह की कोई सूरत निकालने के लिए वहाँ पर बैठे थे, उन्होंने मशवरा दिया कि अपनी बेटी खून बहा में दे दो। ये सुनकर अब्बा को गुस्सा आ गया। उन्होंने कहा वो ऐसा हरगज नहीं करेंगे। अब्बा गुस्से से घर आ गए और सारा माजरा मेरी सौतेली माँ के आगे बयान किया। हाँ तो सायरा को दे दो। बहा में हमारा एक ही बेटा है, क्या उसकी जान बचाने के लिए आप इतनी छोटी सी कुर्बानी नहीं दे सकते? मेरी सौतेली माँ की बात सुनकर तो जैसे मेरी रूह तक लर्ज गई। फिर मेरी सौतेली माँ को अपने बेटे की ज़िंदगी की इतनी ही परवाह थी तो वो अपनी सगी बेटियों की कुर्बानी की बात क्यों नहीं कर रही थी?
मेरी ही कुर्बानी क्यों देना चाहती थी? मैं ऐसे कैसे कर सकता हूँ? अब्बा ने कमज़ोर से लहजे में कहा। तो फिर क्या 50 लाख रुपए दे सकते हो खून बहा में, या जनेर की कुर्बानी दे सकते हैं? और एक ना एक दिन तो सायरा को इस घर से रुखसत होना ही है। इसके नसीब में इसी तरह से रुखसत होना लिखा है। आप उसे दे दें खून बहा में, मैं कुछ नहीं, मुझे कुछ नहीं पता। मुझे मेरे बेटे की सलामती अजीज है, मेरी सौतेली माँ ने कहा। तो मेरे अब्बा ने इस वक्त तो साफ इनकार कर दिया। वो परेशानी से सारी रात सो न सकी। मुझे नींद नहीं आई। परेशानी से घर का माहौल ही ऐसा था और मेरी कुर्बानी देने की बातें जारी थी। ऐसे में भला कैसे सुकून की नींद आ सकती है? फिर अगली सुबह मेरी सौतेली माँ मेरे पास आई। देखो बेटा सादा, मैंने कभी ज़िंदगी में कुछ नहीं मांगा। मैं जानती हूँ मैंने तुम्हारे साथ कुछ ऐसा सलूक नहीं किया, लेकिन मुझे आज हाथ जोड़कर तुम्हारे आगे मिन्नत करती हूँ कि तुम अपने बाप से कहो कि तुम खून बहा में जाने के लिए तैयार हो। मेरा एक ही बेटा है, अगर उसे कुछ हो गया तो मैं मर जाऊंगी। जुनेद अभी सिर्फ 18 साल का है, अगर उसे फांसी होगी तो हमारा क्या होगा? आज जिंदगी में पहली बार मेरी सौतेली माँ ने मुझसे नरम लहजे में बात की थी, लेकिन अपने मकसद के लिए। अगर वो शुरू से ही इस तरह मेरे साथ नरमी वाला रवैया रखती तो यकीनन आज मेरा दिल पिघल जाता और मैं कुर्बानी देने को तैयार हो जाती। अगर आपको अपने बेटे की इतनी फिक्र है तो अपनी किसी बेटी की कुर्बानी दे दें, क्योंकि वो उनका सगा भाई है, मेरा नहीं। सना सभा में से किसी को दे दें खून बहा में। जिंदगी में आज पहली बार हिम्मत करके मैंने अपनी सौतेली माँ को दो टोक जवाब दे दिया, क्योंकि ये मेरी जिंदगी का मामला था और मैं जानती थी कि खून बहा में आई हुई लड़की के साथ कितना बुरा सलूक किया जाता है। ससुराल में पहले ही सौतेली माँ के मजालिम से तंग आ चुकी थी और सोचती थी कि जब मेरी शादी होगी तो मुझे इस जुल्म से छुटकारा मिल जाएगा। लेकिन खून बहा के इवज जाने का मतलब था एक और जुल्म वाली जिंदगी का इंतखाब करना, जो कि अब मेरे बस की बात नहीं थी। पहले तो मेरी सौतेली माँ का ये रवैया करते हुए धर्म था, लेकिन जैसे ही मैंने उनकी अपनी बेटियों का नाम लिया तो वो गुस्से में आ गई। खबरदार, जो मेरी सबा और सना के मतलब ऐसी बात की, वो दोनों नमाजों में पली हैं। तुम्हारी तरह फालतू नहीं है कि मैं उन्हें खून बहा में दे दूं। मेरी सौतेली माँ एक तैश में आ गई। तो अम्मा भी फालतू नहीं है, मैंने भी साफ जवाब दे दिया। अब हम अभी बातें कर रहे थे कि एक लड़का अंदर दाखिल हुआ। चचा जी, चचा जी, जुनेद को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। इस लड़के ने अंदर आते ही ऐलान किया तो हमारी हालत होगी गैर। मेरे अब्बा कमरे से बाहर निकले और आते ही बेहोश हो गए। मैं फौरन अब्बा की जानब लपकी और उन्हें उठाने की कोशिश की। मैंने उनके मुंह में पानी के छींटे मारे, जिससे उन्हें होश आया। मेरी सौतेली माँ भी गश खा कर गिर पड़ी। उनकी दोनों बेटियों ने इन्हें संभाला। अब अब्बा आप ठीक हैं? अब्बा की हालत में मुझसे देखी नहीं जा रही थी। मेरी आंखों से आंसू निकल पड़े। इस दुनिया में मेरे बाप के सिवा मेरा था ही कौन? अगर अब्बा को कुछ हो गया तो ये दुनिया मुझे खा जाएगी। कैसे ठीक हो सकता है वो बाप जिसका जवान बेटा फांसी चढ़ने वाला है? हाथ रखते हुए कहा और ज़ारों कतार रोना शुरू कर दिया। बेबसी में मैंने इन्हें चारपाई पर बैठाया और इन्हें पानी दिया ताकि उनकी हालत बेहतर हो सके। इधर मेरी दोनों सौतेली बहनें रोए जा रही थी। अपने भाई के लिए और मैं अपने अब्बा के लिए फिक्रमंद हो गई थी। की हालत वो संभली तो वो पुलिस स्टेशन चले गए। रात को देर से वापस आए। उनकी तबीयत मुझे बिल्कुल भी ठीक नहीं लग रही थी। वो मुसलसल अपने बाएं बाजों को दबाते यार, इन्हें देखकर मुझे चौंक गई, क्योंकि ये तो दिल के दौरे पड़ने की अलामत थी। मेरी आंखों के सामने एकदम अंधेरा छाने लगा। इस तस्वर से भी अगर परेशानी में अब्बा को कुछ हो गया तो हमारा क्या होगा? जनीत को फांसी हो जाएगी। सारा केस बहुत खराब है। मेरा जुनैद फांसी चढ़ जाएगा। मेरा जवान बेटा फांसी चढ़े गया। कितना बदनसीब बाप हूँ मैं। कैसे मैं अपने इन बूढ़े कंधों से अपने बेटे का जनाजा उठाऊंगा, लाश उठाऊंगा? अब्बा ने रोते हुए कहा। और मैं कैसे अपने बाप को इस कदर अजियत में देख सकती थी? सर्दी के मौसम में इन्हें पसीना आ रहा था। वो अपने बाएं बाजू को मुसलसल दबाते जा रहे थे। इन्हें सांस लेने में मुश्किल पेश आ रही थी। अचानक ही मेरे जहन में एक बात आई जो फौरन मैंने अब्बा से कह डाली ताकि उनकी तबीयत संभल जाए। अब्बा, मैं खून बहा में जाने के लिए तैयार हूँ, मैंने अचानक कहा। तो मेरी सौतेली माँ ने हैरत से मेरी तरफ देखा। नहीं बेटा, मैं तुम्हारी कुर्बानी नहीं दे सकता। क्या तुम इंसान नहीं हो? अब्बा ने कमजोर से लहजे में कहा। मुझे ऐसा महसूस हुआ कि शायद दिल से भी वो भी यही चाहते थे कि मैं ये कुर्बानी दे दूँ और उनका बेटा बच जाए। इनके पास कोई और चारा ही नहीं था जुनैद की जिंदगी बचाने के लिए। मेरी सौतेली बहनें तो हरगिज़ इस कुर्बानी के लिए तैयार नहीं होने वाली थी, और ना ही तो मेरी सौतेली माँ ने इनकी कुर्बानी देनी थी, क्योंकि
میں جو موجود تھی، اگر موجود نہ ہوتی تو شاید میری ستیلی ماں ایسا سوچنے پر مجبور ہو جاتی۔ پھر وہی ہوا جو میری ستیلی ماں چاہتی تھی، میں اپنے باپ کی محبت کے آگے مجبور ہو گئی۔ میں انہیں اسی طرح پریشان نہیں دیکھ سکتی تھی۔ مجھے خون بہا میں دے دیا گیا۔ میرا نکاح مارنے والے لڑکے کے چھوٹے بھائی سے کرا دیا گیا۔ میں دلہن بنے گاؤں کے اس چھوٹے سے کمرے میں اپنے دورے کا انتظار کر رہی تھی۔ اپنے ارمانوں پر خون کے آنسو روتے ہوئے میں اس گھر کی دہلیز پر قدم رکھ رہا تھا۔ اپنی قسمت سمجھ کر قبول کر لیا تھا۔ میں جانتی تھی کہ خون بہا میں آنے والی لڑکیوں کے ساتھ کتنا برا سلوک کیا جاتا ہے، مگر میں نے سوچا تھا کہ میں اپنے شوہر کو قابو میں کر لوں گی۔ اگر میرے شوہر نے میرا ساتھ دیا اور انہیں مجھ سے محبت ہوگی تو میرے لیے زندگی کافی آسان ہو جائے گی۔ میں بے حد حسین تھی، میرے حسن کی چرچے پورے کالونی میں تھے۔ میرے پاس اور تو کچھ نہیں تھا سوائے اس خوبصورت چہرے کے، اس لیے میں نے سوچا تھا کہ میں اپنی داؤں سے اپنے شوہر کو قابو کر لوں گی۔ اس طرح سے میرے لیے آسانی ہو جائے گی اور مجھے زندگی گزارنے میں کچھ زیادہ مشکل پیش نہیں آئے گی۔ لیکن میرے ارمانوں کا محل اس وقت زمین بوس ہو گیا۔ جب میرا دلہا اندر داخل ہوا تو میرے پاؤں تلے سے زمین سرک گئی اور ساتھ پر آسمان گر گیا تھا کہ یہ میرا دلہا تھا، وہ دلہا جس کے متعلق میں ابھی سوچ رہی تھی۔ لیکن اسے دیکھ کر میری ساری حوصلے پست ہو گئے۔ وہ میرے قریب آ کر بیٹھ گیا۔ وہ 16 سال کا لڑکا تھا اور میری عمر 24 سال تھی، یعنی وہ مجھ سے 8 سال چھوٹا تھا۔ لیکن میں جیسے بچہ سمجھ رہی تھی، وہ اتنا بھی بچہ نہیں تھا۔ اس نے آتے ہی مجھے بالوں سے پکڑ لیا اور بولا کہ میرے بھائی نے اس کے بھائی کا قتل کیا ہے۔ یہ کہہ کر وہ مجھ سے برے طریقے سے مارنا شروع ہو گیا۔ وہ تھا تو مجھ سے 8 سال چھوٹا، لیکن اس میں 8 مردوں کی جتنی طاقت تھی۔ وہ مجھے زمین میں گرا کر لاتوں سے مارتا جا رہا تھا۔ یہ سب ضرور اسے سکھایا گیا تھا۔ پھر تھوڑی دیر بعد میری سانس نیندیں بھی میرا تماشا دیکھنے آ گئی۔ کمرے میں مارو مار اسی مار مار کے بھائی نے میری کوپ اجڑ دی۔ مارو میری سانس کی آواز میری سماعتوں سے ٹکرائی۔ میرا شوہر مبین جو مجھے مار مار کے تھک گیا تھا، میری سانس اسے پھر سے اشتعال دلا رہی تھی۔ وہ بھی مجھے مارے، اماں آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، کہیں مر ہی نہ جائے، الٹا ہم پولیس کیس بن جائے گا۔ مبین نے کہا تو میں سن کر حیران۔ وہ تھا تو 16 سال کا، لیکن اس کی سوچ 36 سال کے مرد جیسی ہی تھی۔ اس کا ذہن اس عمر سے بڑا تھا، اسے ایسا بنایا گیا تھا۔ ہاں، شاید اپنے بھائی کی موت کے بعد وہ ایسا بن گیا تھا۔ وہ سب مجھے اس حال میں چھوڑ کر چلے گئے۔ میں کافی دیر وہاں بیٹھی اپنی قسمت پر روتی رہی۔ جب میری شروعات ہی ایسی تھی تو آگے کیا ہوگا میرے ساتھ؟ میں نے کھانا بھی نہیں کھایا تھا رات کا اور مجھے کمزوری ہونے لگی تو بھوک کی وجہ سے تھوڑی دیر بعد ایک عورت اندر آئی جس کے ہاتھ میں کھانا تھا۔ لو بیٹی، کھانا کھا لو، میں مبین کی چاچی ہوں، اس عورت نے میرے ساتھ چاہنے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ مجھے کسی فرشتے سے کم نہیں لگی تھی۔ اس وقت میں نے پلیٹ اٹھا کر کھانا شروع کیا۔ بیٹی، اوپر چارپائی پر بیٹھ کر کھاؤ، جہاں زمین پر نہ بیٹھو۔ اس عورت نے مجھے شانوں سے پکڑ کر اٹھایا۔ میں اتنی مار کھا چکی تھی کہ مجھ سے اٹھا نہیں جا رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا مجھے کسی ٹرک نے کچل دیا اور میری ہڈیاں ٹوٹ چکی ہیں۔ اس عورت کا نام سکینہ تھا۔ سکینہ نے مجھے چارپائی پر بٹھایا اور میں کھانا کھانے لگی۔ سکینہ باہر چل گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہ آئی تو اس کے پاس میں پانی تھی، درد کی گولی تھی۔ اس نے مجھے درد کی گولی کھانے کے لیے دی۔ میں کھانا اور گولی کھا کر سو گئی۔ پھر آدھی رات کو کس نے مجھے جھنجھوڑ کر اٹھایا۔ میں نے دیکھا تو وہ میرا شوہر مبین تھا۔ مجھ سے نفرت کے باوجود اس نے مجھ سے اپنا حق وصول کیا۔ پھر ایک نئی قیامت کی صبح میری منتظر تھی۔ ابھی میرے رات والے زخم ٹھیک نہیں ہوئے تھے کہ میری ساس نے مجھ کام پر لگا دیا۔ میں سارا دن کام کرتی رہی، لیکن خدا کسی کو بھی بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا۔ جہاں میری مدد کو سکینہ چاہتی تھی، وہ میرا خیال رکھتی تھی۔ وہ بہت سے کاموں میں میری سانس سے چھپ کر میری مدد کیا کرتی تھی۔ دن یوں ہی گزرتے رہے۔ میں نے اسے اپنی قسمت سمجھ کر قبول کر لیا تھا۔ اس وان ایک مرتبہ ابا مجھ سے ملنے آئے تو مبین نے انہیں دھکے دے کر باہر نکال دیا۔ یہ منظر دیکھ کر میرا دل خون کے آنسو روتا رہا، لیکن میں بالکل بے بس تھی۔ ایک ماہ بعد میری طبیعت خراب رہنے لگی۔ میں نے ڈرتے ڈرتے مبین سے کہا مجھے ڈاکٹر کے پاس لے جائیں، لیکن اس نے آگے سے غصہ کیا، کہا کہ میں تمہیں تڑپا تڑپا کر مارنا چاہتا ہوں اور تم مجھ سے ڈاکٹر کی بات کرتی ہے۔ میں چپ ہوگی، پھر میری حالت مزید خراب ہوگی۔ میں نے الٹیاں کھانا شروع کر دی۔ چاچی سکینہ ایک دائی کے پاس مجھے لے گئی تو معلوم ہوا کہ میں امید سے ہوں۔ یہ خبر سن کر تو میری سانس آپے سے باہر ہوگی اور مبین کو بلایا۔ دیکھ مبین، یہ لڑکی بدکار ہے، ضرور اس کے پیٹ میں کسی کا ناجائز بچہ ہے۔ میری ساس نے مبین سے کہا تو وہ خاموش ہو گیا
وہ چارپی پر بیٹھ کر کسی گہری سوچ میں چلا گیا۔ بولو مبین، تم چپ کیوں ہو گئے ہو؟ جان سے مارو دو اس کو، لڑکی کو بدکار کا الزام لگا۔ میری ساس پھر بولی، لیکن مبین نے کوئی جواب نہ دیا۔ وہ خاموش رہا، سر جھکائے۔ مبین نے، میں تجھ سے بات کر رہی ہوں، میری ساس نے کہا۔ پھر اچانک میری ساس کو کوئی خیال آیا۔ تم خاموش کیوں ہو مبین؟ کہیں یہ بچہ تمہارا تو نہیں؟ میری ساس نے پوچھا۔ تو مبین نے باطن میں سانس لگا دیا۔ میری ساس تو جیسے سکتے میں آ گئی، وہ کے اندر ہی چارپی پر بیٹھ گئی۔ یہ تم نے کیا کیا مبین؟ اپنے بھائی کا خون بلا دیا، اس لڑکی کے حسن و جمال کو دیکھ کر تم سب بھول گئے؟ میری ساس پھر غصے میں آ کر بولی، اماں بس کر دے، زیادہ تماشا نہ کر۔ مبین نے کہا، کیسے بس کر دوں؟ اپنے بھائی کے قاتل کی بہن کو تم نے بیوی کا درجہ دے دیا۔ آئی ہوں لڑکی اب ہماری نسل چلائے گی، اتنا تو سوچا ہوتا کہ یہ تو سے عمر میں 8 سال بڑی ہے۔ میری ساس غصے سے پاگل ہو جا رہی تھی، اس کا بس نہ چلا، اس نے آگے بڑھ کر مجھے مارنا شروع کر دیا۔ ایک دم سے مبین نے اسے روک لیا۔ وہ میری ڈھال بن گیا۔ یہ منظر دیکھ کر میری حیرت کی انتہا نہ رہی۔ آج پہلی بار مجھے مارنے والا میرا شوہر مجھے بچا رہا تھا، قسمت کی اس پھیر پر میں حیران تھی۔ پھر اس کے بعد مبین نے میرا خیال رکھنا شروع کر دیا، میرے لیے پھل وغیرہ لاتا، مجھے کام کرنے نہیں دیتا تھا۔ شاید باپ بننے کے احساس نے اسے بدل دیا۔ پھر آہستہ آہستہ وہ میرا گزردہ ہوتا چلا گیا۔ وہ عمر میں مجھ سے چھوٹا تھا، لیکن قد کاٹ میں مجھ سے بڑا دکھائی دیتا تھا، اور میں دبلی پتلی سی لڑکی تھی، اپنی عمر سے کم نظر آتی تھی۔ میری سانس سے یہ سب برداشت نہیں ہو رہا تھا کہ مبین میرا خیال رکھ رہا ہے۔ اتنے میں میری سانس کا ایک بھانجا دوسرے گاؤں سے ہمارے گھر رہنے کے لیے آ گیا، جس کا نام وزیر تھا۔ مجھے اس کی موجودگی میں کچھ سکون نہیں مل رہا تھا۔ مبین جیسا بھی تھا میرا شوہر تھا، اور مجھے اسے اب کوئی مسئلہ نہیں تھا، کیونکہ وہ میرا خیال رکھنے لگ گیا تھا۔